अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है ताबिश और आज है फ़ोटोशॉप की क्लास नंबर 13। क्लास नंबर 13 में हम एक काइंड ऑफ बेसिक सी चीज़ जो है उसको डिस्कस करने वाले हैं और वो है हिस्ट्री ब्रश टूल और हिस्ट्री पैनल। हिस्ट्री पैनल बेसिकली क्या होता है कि जब आप कोई भी चीज़ इरेज करते हैं या फिर आप अपनी इमेज के अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन करते हैं तो उसकी एक हिस्ट्री बनती है फ़ोटोशॉप के अंदर। तो उस हिस्ट्री को किस तरह से हमने यूज़ करना है और अगर तो हमसे कोई मिस्टेक हो जाती है तो हमने उस हिस्ट्री पैनल से किस तरीके से अपनी मिस्टेक को ओवरकम करना है, तो ये चीज़ आज के हम इस सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं फ़ोटोशॉप की तरफ। और ये आ गया हमारा फ़ोटोशॉप। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक मॉडल की पिक्चर ली है थोड़ा सा काम करने के लिए। यहाँ पे आपको मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपने हिस्ट्री ब्रश टूल को यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम एक ब्रश टूल पकड़ते हैं और एक कलर ले लेते हैं यहाँ से। अब इस इमेज के अंदर हम थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करेंगे कि हम यहाँ पे बना देते हैं स्टार। फिर इसी तरीके से यहाँ पे भी बना देते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी बना देते हैं। अब मैंने इसको अंडू करना है। अंडू का मतलब जो भी मैंने काम किया है मैं उसको रिवर्स करना चाहूँ तो मेरे पास एक शॉर्ट की होती है कंट्रोल जी या फिर कमांड जी। आप कमांड जी प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका ये होता जा रहा है, ठीक है। जो पिछले वर्जन्स थे फ़ोटोशॉप के उसमें कमांड जी से कंट्रोल जी से सिर्फ एक मरतबा होता था, ठीक है। लेकिन इस वर्जन में जो लेटेस्ट वर्जन है उनके अंदर थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन आती रहती है। तो इसमें कंट्रोल जी अगर कमांड जी में करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूस 3-4 मरतबा मुझे करने का अलाउ कर रहा है। लेकिन अगर मैं ज़्यादा करूँगा तो एक वक्त आएगा कि उस पर वो जाके रुक जाएगा। तो अगर मैं कमांड शिफ्ट जी करता हूँ तो वो रिवर्स होगा, रीडू होगा, ठीक है। इसी तरीके से तो ये चीज़ है। अब कई मरतबा होता है कि जब हम कोई भी काम करते हैं तो हमें एक स्पेसिफ़िक चीज़ पे जाके अंडू करना होता है, तो हम वो किस तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे अपने हिस्ट्री ब्रश टूल में, हिस्ट्री पैनल में जाएंगे, सॉरी, या विंडोज़ में आप जाएं और आप देखें यहाँ पे एक पैनल आपके पास ओपन हो गया है जो कि है हिस्ट्री पैनल। ये मुझे बताएगा कि मैंने कितनी मरतबा अपने ऑब्जेक्ट में ब्रश टूल को इस्तेमाल किया है। और ये मेरा एक यहाँ पे स्नैपशॉट आएगा। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो सारा कुछ अंडू हो जाएगा। वहाँ पे मुझे क्या करना पड़ रहा था कि मल्टीपल टाइम्स मुझे अंडू करना पड़ रहा था। अब मैं किसी भी एक स्पेसिफ़िक अंडू पे जाना चाहता हूँ, किसी भी एक स्पेसिफ़िक हिस्ट्री में जाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से जा सकता हूँ। अब हिस्ट्री पैनल का एक और तरह से आप समझ लें कि इसका थोड़ा सा लिंक है, वो है परफॉर्मेंस से प्रेफरेंसेस में जाके। अब यहाँ से अगर मैं जाता हूँ प्रेफरेंसेस में और प्रेफरेंसेस यहाँ से मेरे पास आता है यहाँ पे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास परफॉर्मेंस की एक ऑप्शन है। परफॉर्मेंस की ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे हिस्ट्री का थोड़ा सा कनेक्टेड है। अब हिस्ट्री स्टेट क्या होती है? हिस्ट्री स्टेट का मतलब है कि जब मैं काम करूँगा तो कितनी मरतबा ये स्टेट्स आ सकती हैं, 1 2 3 4 मैक्सिमम। यहाँ से मैं इसको एडजस्ट कर सकता हूँ कि ये 50 तक आ सकती है या फिर 1000 तक आ सकती है, जितनी मर्जी तक आ सकती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है कि वेब यूआई डिज़ाइन के लिए थोड़ी सी डिफरेंट सेटिंग है, डिफ़ॉल्ट फ़ोटोज़ के लिए थोड़ी सी डिफरेंट सेटिंग है, और इसी तरीके से ह्यूज पिक्सल डायमेंशन के लिए हमारे पास थोड़ी सी डिफरेंट ऑप्शन है। और वेब यूआई की अगर बात करें, हाँ एक और बात बताना चाहूँगा कि कैशे लेवल क्या होता है। कैश भी कह सकते हैं, कैशे भी कह सकते हैं। तो कैशे साइज़ बेसिकली आपकी रैम में कितनी मेमोरी जो है वो कंज्यूम हो रही है। तो कोशिश करते हैं कि इसको मिनिमम से मिनिमम ही रखें। बाय डिफ़ॉल्ट इतनी होती है, जितनी कम होगी उतनी आपकी रैम कम ऑक्यूपाइड होगी और आपकी जो है स्पीड कम इफ़ेक्ट होगी। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। तो इसको अभी के लिए मेरा ख्याल है इतना ही काफ़ी है, और मज़ीद अब हम थोड़ा सा इसको डिस्कस करते हैं। अब आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँ तो मेरे पास आ जाता है हिस्ट्री ब्रश टूल। पहले मैं हिस्ट्री में सबसे एंड पे आ जाता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे सिलेक्शन में ये जो सा चेक मार्क है
ہسٹری برش کا وہ میں نے یہ رکھا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میری یہ والی امیج پریزرو رہے گی. ٹھیک ہے, اس کا چیک مارک ہونے کی جو وجہ ہے, اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو میری یہ والی امیج اوریجنل امیج ہے وہ سیکیور رہے گی, اور باقی جہاں پہ بھی میں ہسٹری برش یوز کروں گا وہ ہوتا جائے گا وہاں سے وینش. وینش کس طریقے ہوگا, ہم اگین اس کا سائز اسکوئر بریکٹ سے انکریز کریں گے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا یہاں پہ یہ آٹومیٹکلی جہاں پہ میں پھیر رہا ہوں وہاں پہ یہ چیز ریموو ہوتی جا رہی ہے. اب ایک اور چیز دیکھ لیتے ہیں یہاں سے, اس کو اگین کنٹرول زی کرتے ہیں, کمانڈ زی کر لیں, اور میں اس کی ایک ڈپلیکیٹ لیئر بنا لیتا ہوں. وعلیکم السلام. ہاں 2 منٹ ذرا خاموشی چاہیے مجھے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک لیئر ہو اور اس پہ میں صحیح بہتر آواز آ رہی ہے. 2 منٹ بیٹھ جا, اینڈ پہ پہنچا ہوا ہوگا. ٹھیک ہے, 2 منٹ بیٹھ جا پلیز. ہاں, تو اب میں چاہتا ہوں کہ کچھ اسپیسیفک پورشنز جو میں نے اس پہ چینج کیے ہوں. پھر آ رہی ہے. ہاں 2 منٹ بند کر دیں بس. اب میں چاہتا ہوں کہ اس امیج پہ کچھ اسپیسیفک پورشنز جس میں موڈیفکیشن میں نے کی ہو وہ سیکیور رہیں, وہ پریزرو رہیں, اور باقی جہاں پہ بھی میں ہسٹری برش کو یوز کروں وہ وہاں سے ریموو ہو جائے. تو میں کیا کروں گا, سب سے پہلے یہاں پہ ہسٹری برش میں جاؤں گا, اور آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں نیچے ایک سنیپ شاٹ کا ایک کیمرہ کا ایک آئیکن بنا ہوا ہے. تو اس کیمرہ آئیکن کو جو سا ہے ہم کلک کر لیتے ہیں, تو ہمارے پاس یہاں پہ اس کا ایک ڈپلیکیٹ بنا آ گیا. اب اس امیج کے اندر, اس سنیپ شاٹ کے اندر میں تھوڑی سی چینجنگ کرتا ہوں, جیسے کہ یہ میں نے کر دیا برش ٹول کا استعمال یہاں پہ. پھر یہاں پہ بھی ایک سٹار بنا دیتے ہیں, اور اگین یہاں پہ بھی بنا دیتے ہیں. اب میرے پاس 2 آپشن ہیں. تھوڑی سی غلطی ہوئی. تو میں چاہتا ہوں کہ میری اس امیج میں جو ایک اسپیسیفک پورشن ہو جو میں نے موڈیفائی کیا ہو وہ پریزرو رہے, اور باقی کا پورشن جو ہے اس پہ ہسٹری برش کا یوز ہو, اور جو میرا اسپیسیفک پورشن ہو اس کے اوپر کوئی ہسٹری برش کا جو ہے وہ کوئی اثر نہ ہو. تو سب سے پہلے میں یہاں پہ ایک کوئی بھی کلر لیتا ہوں, اور یہاں پہ سٹار بناتے ہیں اگین. پھر یہاں پہ بناتے ہیں 4 سٹارز, اور اسی طریقے سے یہاں پہ ہم جاتے ہیں, اس کو ڈیلیٹ کرتے ہیں پرانی والی کو, اور یہاں پہ اب اس کا ہم سنیپ شاٹ لے لیتے ہیں, اور ساتھ ہی اس کے اوپر تھوڑا سا اور کام کرتے ہیں ہم. جی, اب تھوڑے سے سٹارز میں نے اور بنا لیے. اب جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے میں نے اس کو چیک مارک کیا ہوا ہے اس سنیپ شاٹ پہ. تو ہسٹری برش ٹول اس امیج کے علاوہ جو سا ہے جتنی بھی چیزیں ہوں گی وہ ریموو کر دے گا. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والے جو ایکسٹرا سٹارز ہیں وہ ریموو نہیں ہو رہے. تو یہ چیز ہوگی اس کی. ایک اور چیز ہے جو چھوٹی چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آرٹ ہسٹری برش ٹول کیا ہے, یہ کلر کو تھوڑا سا مرج کرتا ہے. یعنی اگر آپ نے آرٹ پہ تھوڑا سا کام کرنا ہے تو یہ تھوڑا سا اس طرح برش پین کی طرح جس طرح کام کرتا ہے. اس طریقے سے اسپیسیفک کلر پہ بالکل ایبسٹریکٹ آرٹ بنانے کے لیے یہ کام کرتا ہے. یہاں پہ ہماری تھوڑی سی ماڈل کی پکچر خراب ہو گئی ہے, تو اس کو ہم دوبارہ سے رینیو کر لیتے ہیں. اور رینیو کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے, سب سے پہلے یہاں پہ جائیں گے اور ہمیں بار بار کنٹرول زی نہیں کرنا پڑے گا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو جو سا یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. یہ تقریباً بالکل بیسک سا ٹول تھا, کسی جگہ پہ اس کی اپلیکیشن ہوتی ہے, لیکن کئی مرتبہ ہمیں جب انڈو کرنا ہوتا ہے تو بہت مرتبہ کنٹرول زی یا کمانڈ زی ہمیں پریس کرنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے یہ جو سا ہمیں تھوڑا سا ایز پرووائڈ کرتا ہے. تو اگر تو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں, اور آپ کے جو بھی دوست فوٹو شاپ سیکھنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں. کمنٹ میں بتائیے گا آپ کے کوئی بھی کویشچنز ہیں, میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے کویشچنز کو آنسر کروں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیوز میں.